बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब में मौजूद कोरोना वायरस, उसकी बढ़ती हुई शक्ल और तेल का बहरान एक साथ मोहम्मद बिन सलमान के लिए क्या चैलेंजेस लेकर आया है। जहां उनकी बादशाहत अभी मुकम्मल तौर पर शुरू भी नहीं हुई, सूरत हाल सख्त से सख्त होने जा रही है। इस वक्त मौजूद सूरत हाल क्या है सऊदी अरब की, मोहम्मद बिन सलमान को किन चैलेंजेस का सामना है, इस पर मुकम्मल बात करने जा रहे हैं। आप लोगों से दरखास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिए गए बेल बटन पर क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। चलते हैं जी, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सऊदी अरब कभी टैक्स से पाक होने के लिए मशहूर था, लेकिन अब इस मुल्क ने ऐलान किया है कि वो वैल्यू एडिड टैक्स को 5% से बढ़ाकर 15% कर रहा है और अगले महीने से जो सब्सिडी थी, रिहायशी सब्सिडी, उसका भी खत्म करने का ऐलान कर दिया गया है। ये इक़दाम ऐसे वक्त में हो रहे हैं जहां आलमी सतह पर तेल कीमतें गुज़िश्ता एक साल के मुकाबले में निस्फ से भी कम होकर रह गई हैं, जिससे हुकूमती महसूलात में 22% कमी वाक़या हुई है और तमाम बड़े प्रोजेक्ट्स को रोक दिया गया है। सऊदी अरब की सरकारी तेल कंपनी अरामको ने रवां साल की पहली तिमाही में अपने मजमूई मुनाफे में 25% कमी दिखाई थी और इसकी बुनियादी वजह खाम तेल कीमतों में कमी बताई गई थी। मशरिक़ वस्ता के अमूर के तजर्बाकार के मुताबिक इक़दामात से अखराजात को लगाम देने और तेल की कीमतों को मुस्तकम करने के लिए कोशिशों की अक्कासी हो रही है। सऊदी अरब की मईशत नाजुक हालात में है और हालात को मामूल बनाने के लिए कुछ वक्त लगेगा। सऊदी अरब की मईशत का इन्हिसार लाखों गैर हुनरमंद एशियाई तारिकीन वतन मजदूरों पर है। इनमें से अक्सर की जो हिफ्ज़ान सेहत के उसूल मुताबिक रिहाइश है वो मुमकिन वहां नहीं रही। जैसे कि आप जानते हैं कि 2018 में तुर्की के शहर इस्तांबुल में सऊदी कौंसल खाने के अंदर सरकारी एजेंटों के जरिए सहाफ़ी के बहमाना कत्ल के बाद सऊदी अरब पर बैनुल अक़वामी सरमायाकारों का एतमाद अभी पूरी तरह बहाल नहीं हुआ है। इसके अलावा हमसाया ममालिक यमन में भी जंग ने 5 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है। सऊदी अरब के खजाने को बगैर किसी खास फायदे के निचोड़ा है और कतर के साथ होने वाले तनाज़े ने 6 ममालिक की खलीज अरब ताउन काउंसिल GCC के ज़ाहरी इत्तेहाद को भी तोड़ा है। जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो कोरोना वायरस है, इसकी वबा ने दुनिया की सभी मईशतों को तबाह बर्बाद कर दिया है और इस वबा से सऊदी अरब बिल्कुल मुस्तस्ना नहीं है। इसके पास सरकारी मलकियत वाली तेल कंपनी अरामको भी है, जिसकी कीमत गुज़िश्ता साल 17 खरब डॉलर लगी थी, जो उस वक्त गूगल और अमेज़न की मुश्तरका कीमत के बराबर थी। हाल ही में कंपनी का सिर्फ 1.5% हिस्सा फरोख्त करके सऊदी अरब ने शेयर लिस्टिंग की तारीख में सबसे बड़ा फंड 25 अरब डॉलर इकट्ठा किया था। सन 2010 और 2011 के दरमियान रियाज में तैनात बरतानवी साबिक सफीर विलियम पेटी कहते हैं कि सऊदी अरब में बहुत ज्यादा बोझ सहने की सलाहियत है, इनके ज़खायर बहुत बड़े हैं और तेल की कीमतों में कमी के बावजूद वो शायद इस बहरान से बच निकलने में कामयाब हो भी जाए। गुज़िश्ता साल सऊदी अरब में तेल की तंसीबात पर मिसाइल हमले और फिर इसके बाद रवां साल जनवरी में ईरानी पासदाराने इनकलाब के कमांडर कासिम सुलेमानी की अमेरिका के हाथों हलाकत के बाद रियाज को ईरान से लाहक बैरूनी खतरा कम से कम फौरी तौर पर दब गया। अमेरिकी पेंटागन ने भी रवां माह हंगामी सूरत हाल में दफा के लिए नस्ब किए जाने वाले पैट्रियट मिसाइल वापस मंगवा लिए। नाम नहाद दौलत इस्लामिया और अलकायदा से वाबस्ता जहादियों की जानिब से दहशतगर्दी का खतरा अगरचे मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ, लेकिन किसी हद तक कम जरूर हुआ है और इसके बावजूद सऊदी अरब को अभी भी कुछ संगीन और बड़े चैलेंज का सामना है। रवां हफ्ते होने वाले कटौती के ऐलानात और बहुत सारे ऐसे सऊदी शहरियों के लिए बुरी खबर थी जो उम्मीद कर रहे थे कि मुल्की मईशत का इन्हिसार तेल से हट जाएगा और इस तरह सऊदी अरब का मुस्तकबिल भी मुस्तकिम हो जाएगा। मुल्क के वजीर खारजा तक ने इन्हें तकलीफ दे इक़दामात के तौर पर बयान किया। हुकूमत का मकसद 26 अरब डॉलर की
بچت کرنا ہے، لیکن کووڈ-19 وائرس اور تیل کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے سعودی عرب کے مرکزی بینک کو تقریباً اتنا ہی نقصان محض مارچ کے مہینے میں اٹھانا پڑا۔ رواں سال کی پہلی سماہی میں ہی بجٹ کا خسارہ 9 ارب ڈالر سے تجاوز کر گیا تھا۔ یہ پہلا موقع نہیں جب سعودی عرب نے کفایت شاری کے بٹن کو دبایا ہو۔ سن 1998 کے مئی میں بھی ابو ظبی میں GCC کے اجلاس میں شرکت کی تھی، جب اس وقت کے ولی عہد شہزادہ عبداللہ نے اپنے حلیف خلیجی عرب حکمرانوں کو ایک سخت پیغام دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا تیل کی قیمت $9 فی بیرل ہے، اچھا وقت جا چکا ہے اور اب واپس نہیں آنے والا، ہم سب کے لیے کمر کس لینے کا وقت آ چکا ہے۔ دراصل اس کے بعد تیل کی قیمت $100 فی بیرل سے بھی زیادہ ہو گئی تھی، لیکن اس کے لیے حکومت کو ملک بھر میں نئی نوکریوں پر پابندی عائد کرنی پڑی اور منصوبوں کی رفتار کو بھی کم کرنا پڑا۔ اس بار یہ مسئلہ سنگین ہو سکتا ہے۔ کورونا کی وبا اور تیل کی قیمتوں میں کمی نے ملک میں ترقیاتی پروجیکٹس کو تار کر دیا ہے، جس سے یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ ولی عہد کا انتہائی سر چڑھا ویژن 2030 پروگرام ابھی بھی حاصل کیا جا سکتا ہے کہ نہیں۔ سعودی ولی عہد اور اصل حکمران محمد بن سلمان، جو MBS کے نام سے جانے جاتے ہیں، جن دو بڑے اتحادیوں پر اعتماد کر سکتے تھے وہ تھے صدر ٹرمپ اور پوٹن، لیکن رواں سال تیل کے نلکوں کو کھول کر جان بوجھ کر بازار میں تیل کی فراہمی بڑھانے سے انہوں نے دونوں رہنماؤں کے مقامی معیشتوں کو نقصان پہنچایا اور انہیں ناراض کیا۔ ایران کے ساتھ تعلقات سر جنگ کی حالت میں ہیں اور ہمسایہ ملک قطر کے ساتھ بھی تعلقات بہتر نہیں ہیں۔ اندرون ملک شہزادہ ولی عہد معاشرتی لبریشن کے پروگرام کو عمل درآمد کروا رہے ہیں اور غیر معمولی رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اور انہوں نے ایسی آزادیاں دی ہیں جن کے بارے میں پہلے تصور کرنا بھی ناممکن تھا۔ ان میں خواتین کے گاڑی چلانے پر پابندی کو ختم کر دیا گیا، سینما گھروں کو کھول دیا گیا، مخلوط جنسی محافل موسیقی کا انعقاد اور کار ریلیوں کی اجازت بھی دی گئی۔ سعودی عرب آج بظاہر پہلے کے مقابلے میں بہت کم بے کیف جگہ ہے، لیکن پردے کے پیچھے سیاسی جبر میں تیزی آئی ہے، اور جو کوئی بھی اس کی پالیسیوں پر سوال کرنے کی جرات کرتا ہے اس کو قومی سلامتی کے خطرہ قرار دی جانے کے بعد گرفتار اور قید کیا جا سکتا ہے۔ بیرونی ملک MBS کی ساکھ کے برعکس ملک میں ان کی مقبولیت خاص کر نوجوانوں میں قائم ہے۔ سابق سفیر ولیم ہیٹی کہتے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہیں ان کی لبریشن سے زیادہ فائدہ ہوگا، اور MBS کا یہ بہت بڑا حلقہ ہے۔ ان کی مقبولیت کا ایک حصہ ایک نئی سعودی قوم پرست پر مبنی ہے جو کہ بذات خود نوجوان شہزادے میں مجسم ہے، لیکن اس کا ایک بہت بڑا حصہ اس امید پر بھی مرکوز ہے کہ انہیں معاشی طور پر ایک سنہری دور میں لے جایا جا سکے۔ لیکن اگر خواب ٹوٹ جائے اور آج سے تقریباً 5 سال کے بعد جن جابس کا وعدہ کیا گیا ہے لوگوں کے ساتھ اگر وہ پورا نہیں ہوتا تو بادشاہت کو بھی سنگین خطرات ہو سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سعودی عرب کی موجودہ صورتحال کے مطابق کچھ فائدہ ضرور ہوا ہوگا، معلومات ملی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔